कर्बला से चले जब के अहले हरम गुजरे गंजे शहीदा से बार जश्नम गिरते पड़ते चले आबिदे खस्ता दूँ पहुँचे कुफा तो बोले इमाम उमम देख लो ختم جس گھر پا کر شریعت ہوئی اور مکمل نبوت رسالت ہوئی فرض امت پر جن کی اطاعت ہوئی ان کی امت کے ہاتھوں یہ حالت ہوئی دیکھ لو خوفیوں ہم وہی لوگ ہیں جن کا جبریل جھولا جھولاتے رہے حور و غلمان لوری سناتے رہے بن کے سائے ملائک بھی آتے رہے انبیاء جن کے گھر آتے جاتے رہے دیکھ لو ہم وہی لوگ ہیں محبت وہی ہے جل کا گھر وہ ہے ہم جن کی سدرہ بنی رہے گزر وہ ہے ہم جو ہے مرضی یا رب سر بسر وہ ہے ہم سجدہ گاہ رسول جل کا در وہ ہے ہم دیکھ لو کوفیو ہم وہی لوگ ہیں ہم کے اللہ کی ترجمانی کریں انبیاء جن کے گھر کی غلامی کریں جبرائیل آئے اور جب حسائی کریں جن و انس و ملک مدح خانی کریں دیکھ لو کوفیو ہم وہی لوگ ہیں جو مدار وجود اعتماد عدم وقف ہے جن کی مدحت کو لوح قلم بخشش جنت جن کے زیر قدم تم بھرا کرتے ہو جل کا دم دم بدم دیکھ لو کوفیو ہم وہی لوگ ہیں تم جو جمع یہاں اتنے افراد ہو
देख कर हमको मुश्किल में क्यों शाद हो, या नबी ज़ादिया है अगर याद हो, तुम हमारे गुलामों की औलाद हो। देख लो कुफियों, हम वही लोग हैं जिनका तुम देखते हो तमाशा यहाँ, बिन्त पैगंबर दो जहाँ उनकी माँ थी, यही पहले कूफे की शहजादिया थी, कली से तुम्हारी बहु बेटिया। देख लो कुफियों, हम वही लोग हैं, हमको ताजो हुकूमत से रगबत का, हम तुम्हारे बुलाने पाए यहाँ, मुझको पैदा तो को रसन बेड़िया, हूँ मैं इब्ने इमाम इमाम ज़मा। देख लो कुफियों, हम वही लोग हैं, कैसे कैसे हसीन और प्यारे गए, मुसहफ़े नूर कुरान के पारे गए, सामने अपनी आँखों के तारे गए, कैसे कैसे जवाब अपने मारे गए। देख लो कुफियों, हम वही लोग हैं, घर का घर नजर कर वो बला हो गया, आज बलवे में है इतरत मुस्तफ़ा, कैद और बंद में हम हुए मुबतला, हमको दर दर फिराते हो तुम बेखता। देख लो हम वही लोग हैं, फिर रहे हैं जो बाजार में दर बदर, लुट गया दोपहर में भरा घर का घर, है शहीदों के लाशें पड़े खाक पर, नौ के नैज़ा पे है सब शहीदों के सर। देख लो कुफियों, हम वही लोग हैं, मैं बज़ाहिर नहीं फौर बेजार हूँ, भूखा प्यासा असीर और बीमार हूँ, मुझको मजबूर मत जानो मुख्तार हूँ, पर रज़ाए इलाही से लाचार हूँ। देख लो कुफियों, हम वही लोग हैं, देख लो कुफियों, صلوات الله